चौथी हदीस जामिया तिरमिज़ी में, सुनन अबी दाऊद और सुनन इब्न माजा के अंदर 11 सहाबा की उनकी तरफ से ये खुशखबरी और बिशारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका, 11 सहाबा की गवाही। सैयदना अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये हदीस तिरमिज़ी में मौजूद, अबू दाऊद में मौजूद, इब्न माजा में मौजूद, और इस सनद पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह एक हदीस भी लेकर आए हैं सही बुखारी के अंदर इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 828 नंबर। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि बाद बदबख्त इस हदीस को ज़ईफ साबित करने की कोशिश करते हैं और वो कहते हैं कि ताबी की मुलाकात ही साबित नहीं है अबू हुमैद सादी से। तो ताबी की मुलाकात मोहम्मद बिन अमर बिन अता जो ताबी है उनकी मुलाकात साबित है, सही बुखारी में मुत्तसिल सनद पूरी मौजूद है इसी सनद पे। वो कहते हैं कि मैंने सैयदना अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 10 सहाबा की मौजूदगी में पाया और ये वाकया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से तकरीबन 25 से 30 साल बाद का है, 25 से 30 साल बाद, क्योंकि जो ताबी बयान कर रहे हैं वो समा के काबिल उस वक्त हुए हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से 30 साल गुजर चुके थे। तो वो उस मजलिस में मौजूद थे जिसमें 10 सहाबा कराम और 11वें अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद थे। तो वो 10 सहाबा में अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मैं तुम सबसे ज्यादा वाकिफ हूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज कैसे पढ़ा करते थे। तो पता है उन सहाबा ने क्या कहा? उन्होंने कहा, ए अबू हुमैद, आप तो बिल्कुल आखिर में मुसलमान होने वाले सहाबा में से थे, आपने तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उतनी सोबत ही नहीं की जितनी हमने सोबत की है, क्योंकि इसमें सैयदना अबू कतादा भी मौजूद थे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो जय्यद सहाबा में से थे। तो आप तो बिल्कुल एंड पर मुसलमान हुए हैं, आपने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी सोबत ही नहीं की है और आप दावा कर रहे हैं कि आप हमसे भी ज्यादा नमाज का तरीका जानते हैं। लेकिन सहाबा में आजिज़ी थी, उन्होंने नहीं कहा बैठ जा तू, उन्होंने कहा कि आप बयान कीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका कैसा था, यानी अगर ठीक हुआ तो हम तस्दीक कर देंगे और गलत हुआ तो आपकी इस्लाह कर देंगे। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो नमाज का नक्शा खींचा है, अल्हम्दुलिल्लाह इतना बेहतरीन नक्शा खींचा है कि पूरी की पूरी नमाज उसके अंदर समौदी है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये वर्ड बाई वर्ड मैं पढ़कर सुनाता हूं, इसका टेस्ट ही इसमें है। सैयदना अबू हुमैद सादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 10 सहाबा जिनमें अबू कतादा भी मौजूद थे खड़े हुए और ये सारा मामला जो मैंने बयान किया उसके बाद वो कहने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी नमाज के लिए खड़े होते तो अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर उठाते, फिर तकबीर कहते। तो दोनों तरीकों से दुरुस्त है, पहले अल्लाह अकबर कह के बाद में हाथ उठाना, साइमल्टेनियसली उठाना, या पहले हाथ उठाना और बाद में अल्लाह अकबर कहना। ये तीनों तरीके हदीस में साबित है। बुखारी मुस्लिम में हम पढ़ चुके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर कहते और दोनों हाथ कंधों तक उठाते। इसमें है कि दोनों हाथ कंधों तक उठाते और अल्लाह अकबर कहते। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत के लिए आसानी है। फिर तकबीर कहते, फिर किरात करते, फिर तकबीर कहकर हाथों को कंधों के बराबर उठाते और फिर रुकू करते और अपनी हथेलियां घुटनों पर रख देते गोया के उन्हें पकड़ा हुआ हो। हाथों को कमान की तरह तान कर पहलुओं से दूर कर लेते, बिल्कुल सीधे हाथ रख लेते रुकू के अंदर, कमर बिल्कुल सीधी कर लेते, ना तो सर मुबारक को झुकाते और ना ही बुलंद करते। फिर जब रुकू से सर उठाते तो समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते और फिर दोनों हाथों को कंधों तक उठाते। ये 30 साल बाद का जिक्र है। और फिर इत्मीनान के साथ सीधे खड़े हो जाते, फिर तकबीर कहकर जमीन की तरफ झुकते, सजदे में नाक और पेशानी को जमीन पर रख देते, अपने हाथों को अपने पहलुओं से दूर रखते, हथेलियों को कंधों के बराबर रखते और रानों को पेट के साथ न लगने देते, यानी खुलकर सजदा करते। पांवों की उंगलियां किबला की तरफ मोड़ लेते, यानी ऐसे मुड़ी हुई होती किबला रुख। मैं इंशाल्लाह प्रैक्टिकल भी करके बता दूंगा। फिर सर उठाते, बाएं पांव को मोड़ लेते और उस पर बैठ जाते और इस कदर इत्मीनान से बैठते कि हर हड्डी अपनी जगह पर आ जाती, यानी जलसे के अंदर दो सजदों के दरमियान सुकून से बैठ जाते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करते, फिर तकबीर कहकर उठते और बायां पांव मोड़कर उस पर बैठ जाते, इस कदर इत्मीनान के साथ कि हर हड्डी अपनी जगह पर आ जाती, यानी दूसरा सजदा करके भी फिर बैठ जाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको कहते हैं जलसा इस्तराहत। यहां तो जिक्र है और बुखारी शरीफ में इसका हुक्म भी मौजूद है। वो मैं जब उलमाए अरब का रद्द करूंगा कि उन्होंने नमाज के अंदर जो खराबियां डाली हैं इस वक्त उलमाए हरमैन में, तो इनकी इंशाअल्लाह ताला जो इल्मी गिरफ्त करूंगा इसी लेक्चर में, उसमें मैं बताऊंगा
کہ دوسرے سجدے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ جایا کرتے تھے، بیٹھ جاتے حتیٰ کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جاتی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے اور دوسری رکعت بھی اسی طرح مکمل فرماتے۔ پھر جب دوسری رکعت کے بعد کھڑے ہوتے تو تکبیر کہہ کر اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھاتے، یعنی 2 رکعتیں مکمل کرنے کے بعد جب تیسری رکعت میں کھڑے ہوتے تو وہی مولا علی نے جو کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدتین کے بعد یعنی کہ 2 رکعتوں کے بعد بھی رفع الیدین کرتے تھے، انہوں نے بھی اسی کا ذکر کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی باقی نماز میں بھی ایسا ہی کرتے، حتیٰ کہ جب آخری سجدہ ہوتا جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تورک فرمایا کرتے تھے۔ تورک کیا ہے؟ وہ صحیح بخاری میں پورا طریقہ بھی موجود ہے، اس میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دایاں پاؤں مبارک کھڑا کر لیتے اور بائیں پاؤں مبارک کو دائیں پاؤں کی پنڈلی سے گزار کر بائیں کولے پر بیٹھ جاتے، جس طرح ہماری گھر میں عورتیں تشہد بیٹھتی ہیں۔ یہ ہے صحیح سنت کا طریقہ۔ تو یہ بڑی عجیب بات ہے کہ عورتیں ہاتھ بھی صحیح اٹھاتی ہیں، تو ہم تو لوگوں کہتے ہیں یار جا کے اپنی امی سے نماز سیکھو، مولوی سے نہ سیکھو، تو آپ کو کافی ساری نماز درست ہو جائے گی۔ عورتیں جو ہیں وہ دوسرے سجدے کے بعد بھی بیٹھ کے اٹھتی ہیں ہاتھوں کا سہارا لے کر، اور بخاری شریف میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہاتھوں کا سہارا لے کر دوسرے سجدے کے بعد جب بیٹھتے تھے تو ہاتھوں کا سہارا لے کر رکعت کے لیے کھڑے ہوتے تھے۔ تو اب بھی آپ دیکھو تو مولوی سے نماز نہ سیکھو، جا کے امی سے سیکھو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بائیں کولے پر بیٹھ جاتے اور دائیں پاؤں کے پنجے کو قبلہ رخ کر لیتے، دائیں ہاتھ کو دائیں گھٹنے پر اور بائیں ہاتھ کو بائیں گھٹنے پر رکھتے اور شہادت کی انگلی سے اشارہ فرماتے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیر دیتے۔ یہ حدیث انہوں نے بیان کی تو 10 کے 10 صحابہ نے کہا تم نے سچ کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل اسی طریقے پر نماز پڑھا کرتے تھے، نماز پڑھا کرتے تھے۔ 30 سال بعد 10 صحابہ اور 11ویں وہ خود 11 صحابہ کی گواہی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ یہی ہے۔ اور یہ حدیث نقل کرنے کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس کے ساتھ بھی لکھتے ہیں ھذا حدیث حسن صحیح، یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ اور مزے کی بات بتاؤں آپ کو، سیم نماز کا طریقہ کیمیائے سعادت میں امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ المتوفا 505 ہجری نے نقل فرمایا، اور غنیت الطالبین میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ المتوفا 561 ہجری انہوں نے بھی سیم طریقہ نماز کا لکھا ہے۔ اب 11ویں والا پیر کہتے ہیں اور 11 صحابہ کی گواہیوں والی حدیث نہیں مانتے، ہم بھی 11ویں کے ماننے والے ہیں، 11 صحابہ کی گواہیوں کو، تو 11ویں والے پیر نے بھی یہی بات نقل کی غنیت الطالبین میں۔ اب ہم کہتے ہیں ان کو بھی نماز کا طریقہ پتا تھا، حالانکہ ہمارے لیے دلیل نہیں وہ، لیکن جو لوگ ہمارے لیے دلیل اتنی کافی ہے کہ احادیث کے اندر بات آ گئی، لیکن جو لوگ اپنی نسبت ان کے ساتھ مضبوط کرتے ہیں تو ان کے طریقے پہ نماز بھی تو پڑھیں۔ اور حیران کن بات ہے کہ بریلوی دیوبندی اہل حدیث سارے چھاپ رہے ہیں غنیت الطالبین کا ترجمہ اور کیمیائے سعادت امام غزالی کا ترجمہ، تصوف کی کتابیں ہیں، ان میں نماز کا طریقہ تو ذرا کھول کر دیکھیں کیا ہے۔ اور پھر پانا لگا نہیں وہ تو عملی سے بولا شافی سے، وہ کہاں لکھا ہوا انہوں نے عملی سے شافی سے، وہ تو ہر چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے لے کر چلتے ہیں۔ تو پھر میں اس پہ ایک بڑا سخت جملہ بولتا ہوں، اگر آپ حملی ہو کر رفع الیدین کرنے کو صحیح سمجھتے ہیں تو ہمیں محمدی ہو کر صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرنے دیں، خدا کے لیے ہم پر فتویٰ نہ لگائیں، ہماری نسبت بہت بڑی ہے۔